अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नई वीडियो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान रज़ा अब्बास। बात करेंगे हम पारा चनार की सूरत हाल के हवाले से, चूँकि मीडिया के अंदर मेन स्ट्रीम जो मीडिया है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, चाहे वो प्रिंट मीडिया हो, उस हद तक चीज़ें हमारे सामने नहीं आ रही हैं कि एग्जैक्टली जो पारा चनार की इस वक्त सूरत हाल है वो क्या रंग इख्तियार कर चुकी है। तकरीबन 3 हफ्ते हो गए हैं पारा चनार का जो एरिया है अपर कुरम, उसका मुकम्मल तौर के ऊपर मुहासरा है। मुहासरा किन की जानिब से किया गया है? ज़ाहिर है जो नीचे लोअर कुरम वाले जो कबाइल हैं, आप उन्हें अहले सुन्नत कबाइल हैं वो कह सकते हैं, उनकी जानिब से मुकम्मल तौर के ऊपर मुहासरा है। और ज़ाहिर है ये चीज़ सभी जानते हैं कि पारा चनार जो कि ऊपर वाली साइड है, जिसे अपर कुरम भी कहा जाता है, उनके लिए जितना भी गल्ला आता है, जो भी अनाज आता है, जो भी तिजारत होती है, वो नीचे से ही ऊपर है। यानी कि ज़ाहिर है पेशावर से अगर कोई रास्ता आ रहा है तो वो उसी सड़क से लोअर कुरम से होकर अपर कुरम की जानिब जाएगा, या फिर दूसरी सरहद पार है, अफगानिस्तान है, और ज़ाहिर है वहाँ पर अफगान तालिबान की हुकूमत है, तो वहाँ पे जो ताल्लुकात हैं वो भी मुनासिब नहीं है। इसलिए मुकम्मल तौर के ऊपर जो लोअर कुरम, जो नीचे वाले जो कबाइल हैं, उनकी जानिब से मुकम्मल तौर के ऊपर अपर कुरम को मुहासरा किया गया। तकरीबन 3 हफ्ते हो गए हैं। वहाँ पर जो बीमार हैं या किसी भी बीमारी के ऊपर मुब्तला हैं, वो अपना इलाज मुआलजा करवाने से कासिर हैं। खाने पीने की अशिया जो है मुकम्मल तौर के ऊपर नापैद हो चुकी हैं, चूँकि गल्ला अनाज जो कि आया करता था मंडियों से, वो नहीं आने दिया जा रहा। मुकम्मल तौर के ऊपर नाकाबंदी की गई है जो निचले जो कबाइल हैं उनकी जानिब से। ये वजह हुई क्या, इस हवाले से हमने एक डिटेल जो वीडियो है वो पहले भी बना रखी थी, मगर इसके अंदर एक जो नई जो चीज़ ऐड हुई वो ये हुई कि तकरीबन चूँकि 3 हफ्ते हो गए हैं इस सूरत हाल को, और 3 हफ्ते की ये जो सूरत हाल बनी है, मुकम्मल जो मुहासरा हुआ है, इसकी ज़ाहिर है एक रीज़न जो है वो ये बताई जा रही है कि 3 हफ्ते पहले ही ये एक आप ये कह लें कि ऐसी खबर फैलाई कि जिसमें बताया गया कि कुछ अहले सुन्नत की जानिब से जो है वो शिया कम्युनिटी के ऊपर अटैक किया गया है, फायरिंग का तबादला हुआ है, और बड़ी हद तक जो है वो जो शिया कम्युनिटी के लोग हैं वो मारे भी गए हैं। मगर उसके अंदर ये तहकीक के मुताबिक ये चीज़ सामने आई है कि ऐसी इन खबरों के अंदर बहरहाल कोई सदाकत नहीं थी, ना ही कोई फायरिंग का तबादला हुआ था, ना ही ऐसी कोई सूरत हाल थी। लेकिन ये रूमर्स बहरहाल फैले, और एक साइड के ऊपर जो दीगर जो दूसरी जो कम्युनिटी थी, आप ये कह लें कि शिया कम्युनिटी, उनका कोई एक जवान का नाम आ रहा है, या कुछ जवानों का कहा जा रहा है कि उन्होंने एक गाड़ी को रोका, जो कि ज़ाहिर है अहले सुन्नत कम्युनिटी उसके अंदर बैठी हुई थी, जिसमें बच्चे, ख़वातीन और मर्द थे, और उस गाड़ी का मुकम्मल तौर के ऊपर मुहासरा करके, यानी उसे रोक कर जो है उसे फायरिंग का निशाना बनाया गया। ज़्यादातर ये खबर सामने है कि ज़्यादातर जो उस गाड़ी के अंदर जो सवार लोग थे वो मारे गए, और कुछ हद तक जो है अगर वो ज़ख्मी हुए हैं तो इंतहाई तशवीशनाक हालत उनकी जो है वो कोट की गई है। इसके बाद सूरत हाल ये हुई कि जंगी सूरत हाल तो पैदा नहीं हुई कि मतलब फायरिंग की सूरत हाल या भारी असलहे का इस्तेमाल, जैसा कि हम पहले देखते रहे, जो उससे पहले की सूरत हाल थी वो हुई, बल्कि ऐसा नहीं हुआ। बल्कि ये हुआ कि मुकम्मल तौर के ऊपर जो लोअर कुरम वाली एरियाज़ हैं, यानी कि जिन्हें आप अहले सुन्नत कह लें, उन्होंने मुकम्मल तौर के ऊपर मुहासरा कर लिया, यानी कोई भी चीज़ नीचे से ऊपर नहीं जाएगी और न ही ऊपर से कोई चीज़ नीचे आएगी। अब इसके अंदर एक मामला ये भी मिलता है जो कि वहाँ पर मकामी लोगों से भी जो बात हुई है, वो ये बताते हैं कि उस अमल के ऊपर जो कि बेगुनाहों को जो मारा गया था, अहले सुन्नत की जो गाड़ी थी, उन्हें वहाँ जो अपर कुरम की जो क़यादत है उनकी जानिब से ऑन नहीं किया गया था, बल्कि उन्होंने भी मजम्मत की थी इस अमल की, कि ऐसे अमल की जो है वो मजम्मत ही की जा सकती है, और मजम्मत की गई थी, लाताल्लुकी का ऐलान किया गया था ऐसी कार्रवाई से। मगर उसके बाद जो लोअर कुरम की जानिब से वहाँ पर जो कबाइल हैं, वहाँ के जो आप कह लें कि मशरान हैं, जो सरबराह होते हैं, उनकी जानिब से ये फैसला किया गया कि हम मुकम्मल तौर के ऊपर मुहासरा करेंगे, और कोई भी चीज़ नीचे से जो है वो ऊपर नहीं जाएगी, ना ही ऊपर से, यानी मुकम्मल तौर के ऊपर राबता मुनक़ता हो गया है। और पारा चनार इस वक्त 3 हफ्ते की ऐसी सूरत हाल बनी हुई है, 3 हफ्ते से, कि मुकम्मल तौर के ऊपर हसार में है, मुहासरा किया गया है नीचे वाली आबादियों की जानिब से। अब इसके अंदर हुआ क्या कि 3 हफ्ते तक ज़िले इंतज़ामिया ये कहती रही कि हम कोशिश कर रहे हैं जरगों की सूरत में कि कोई ना कोई हल निकले। अब ये तयशुदा बात है कि वहाँ की जो सूबाई हुकूमत है, वो ज़ाहिर है, जैसा कि हमने पहले भी अर्ज़ की कि वो उन्हें फ़कत और फ़कत यही फ़िक्र है कि हमने
اپنے جو بانی ہیں عمران خان صاحب انہیں جیل سے کیسے رہا کر رہے ہیں، ان کے صوبے کے اندر کیا صورتحال ہوگی ہے اس سے انہیں کوئی کنسرن ہے ہی نہیں ہے۔ اس لیے ضلع انتظامیہ یا وہ علاقے کے جو سربراہان ہیں اپنے طور کے اوپر کاوشیں کر رہی ہیں، جرگوں کی صورت میں کر رہے ہیں، لیکن کوئی نتیجہ نہیں نکل رہا۔ لیکن بہرحال اب یہ جو سامنے چیزیں آ رہی ہیں اس کے سامنے جو معلومات آئی ہیں، جو ہم سوشل میڈیا کے اوپر دیکھ بھی رہے ہیں، وہ یہ کہ اپر کرم یعنی کہ پارا چنار کے جو شہری ہیں، مقامی ہیں وہاں کے، انہوں نے پیسفل ایک مارچ کا، پیدل مارچ کا جو ہے وہ آغاز کیا ہے، جو کہ اوپر سے نیچے کی سائڈ پر آئیں گے تاکہ اس محاصرے کو جو ہے وہ بریک کیا جائے۔ انہوں نے واضح طور کے پر یہ اعلان کیا ہے ہمارے پاس کسی بھی قسم کا کوئی اسلحہ نہیں ہوگا، پر امن مارچ ہے جو وہ یہ کر رہے ہیں، پیدل مارچ ہے، پیدل ہی وہ اپنے ایریاز، اپنے گھروں سے، گلیوں سے، شہروں سے، بازاروں سے نکلیں گے اور نیچے کی جانب آئیں گے اور اپنے لیے دیگر جو سامان ہے وہ خود ہی ایک لے کے جائیں گے۔ بیسیکلی ایک ایگزامپل ہے، لیکن ظاہر ہے جو ضلع انتظامیہ ہے وہ اس کے بعد زیادہ متحرک ہوگی ہے اور صوبائی حکومت بھی ہوگی ہے، لیکن اس کے اندر جو تشویشناک بات یہ ہے کہ بڑی تعداد کے اندر جو آبادی ہے جو اپر کرم میں رہتی ہے پارا چنار والے ایریاز میں، وہ سبھی اس مارچ کے اندر شامل ہیں جو ان کا پیدل مارچ جاری و ساری ہے۔ اب اس کے اندر صوبائی حکومت جو ہے انہیں تھوڑی بہت حرکت کرنی پڑی ہے، انہیں اب یہ کہہ لیں کہ وہ نیند سے جاگے ہیں۔ ایپیکس کمیٹی کا ہنگامی بنیادوں کے اوپر اجلاس بھی ہوا ہے، اس معاملے کا رائے حل نکالنے کے لیے کاوشیں بھی تیز کر دی گئی ہیں، جرگوں کا انعقاد بھی تیزی کے ساتھ کیا جا رہا ہے، لیکن پارا چنار کے لوگوں نے ایک اچھی اگزامپل یہ سیٹ کی ہے کہ کم از کم پر امن مارچ، پیدل مارچ جو ہے وہ گزاریں گے تاکہ اس محاصرے کو جو ہے وہ بریک کیا جائے۔ لیکن ایک جو جرم ہوا وہ قابل مذمت تھا، اس کی ہر پلیٹ فارم سے مذمت ہی کی جانی چاہیے، اور یہ حکومتوں کا کام ہے، صوبائی حکومت کا کام ہے کہ تحقیقات کر کے جو بھی اس واقعے کے اندر ملوث ہے اس کو اگر فی الفور گرفتار نہیں کیا گیا تو اسے گرفتار کیا جانا چاہیے، اور جو معصوم لوگوں کا خون بہا ہے انہیں فوری طور کے پر ازالہ کیا جانا چاہیے۔ اور ہمیں یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ پارا چنار کی جو قیادت ہے انہوں نے لا تعلقی کا اعلان کیا ہے اور انہوں نے اس محاصرے کو توڑنے کے لیے ہی امن کا راستہ ہی اپنایا ہے، پیسفل مارچ کا اعلان کیا گیا ہے جو کہ جاری ہے۔ دیکھنا بھی ہے کہ صوبائی حکومت، سیکیورٹی ادارے کس حد تک جو ہے وہ خدا نخواستہ کو بڑی تباہی جو ہے ہم وہ یہاں پر دیکھیں، آپس میں لوگوں کو لڑتا ہوا دیکھیں، بے گناہوں کا خون بہتا ہوا دیکھیں جیسا کہ یہاں پر ہوتا ہوا آیا ہے۔ ایسی اگزامپل مزید کوئی سیٹ نہ ہو، صوبائی حکومت اپنے اس بانی اپنے کو رہا کروانے کے لیے کاوشیں اگر انہوں نے کرنی ہے وہ کرتی ہیں، لیکن ان کی اہم ذمہ داری اس صوبے کے اندر ہے جہاں کے لوگوں نے ان کو ووٹ دیا ہے، یہاں پر امن و امان کی جو صورتحال برقرار رکھنا صوبائی حکومت کی اولین ترجیح ہونا چاہیے، اور اسی طرح سیکیورٹی ادارے ہیں انہیں بھی اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ پیدل مارچ کا آغاز ہو چکا ہے، مختلف شہروں کے اندر ہے، دیکھنا بھی ہے کہ خدا نخواستہ کوئی خون ریزی والی صورتحال ہم نہ دیکھیں، بلکہ امن و امان سے ہی یہ معاملہ جو ہے وہ پیسفلی سیٹل ڈاؤن ہو جائے، تاکہ چاہے وہ لوور کرم والے لوگ ہیں، اپر کرم والے لوگ ہیں جو کہ مشکلات فیس کر رہے ہیں، انہیں تمام مشکلات سے نکالا جا سکے اور امن و امان کی جو فضا ہے اسے قائم رکھا جا سکے۔